बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि हम 10 वजूहात बताएंगे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वफाकी हुकूमत यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ने अपना जवाब बताया है नईम बुखारी के केस में। उन्होंने 10 वजूहात बताई हैं, डिफ्रेंशिएट किया है चीज़ों को, वो मैं आपके साथ एक एक करके पेश करूँगा क्योंकि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो जो 2 दरख्वास्तें थी नईम बुखारी साहब से मुतल्लिक उनको निपटा दिया गया है और उन दरख्वास्तों की रोशनी में ही अदालत ने आपको मैंने बता दिया था कि ये कह दिया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से ऐसी कोई कदगन नहीं है, अगर उनको वो लगाना चाहते हैं तो लगा लें, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले की रोशनी में उनको तैनाती करें और वो तैनाती जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रूल्स एंड रेगुलेशन तय कर दिए हैं, एक पैरामीटर्स तय कर दिए हैं, उनकी खिलाफ वर्जी नहीं होनी चाहिए। और इसी हवाले से उन्होंने कहा कि हमने इस पर कोई कदगन नहीं लगाई। आए जी बिस्मिल्लाह करते हैं। अब आज हम जो एक रिप्लाई फाइल हुआ था वफाकी हुकूमत की जानिब से, मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन की जानिब से, उसमें उन्होंने बताया है कि क्यों लगाया। ठीक है, वो शिकार तो ज़रूर हो गए नईम बुखारी अताउल्लाह कासमी केस के, मगर रीज़निंग भी सामने आ चुकी है। पहली रीज़न ये दी गई है वफाकी हुकूमत की जानिब से कि वफाकी हुकूमत ने उस वक्त यानी कि अताउल्लाह कासमी के केस में जब उनको तैनात किया गया था पाकिस्तान टेलीविज़न में, तो उस वक्त की हुकूमत ने उनकी ज़ायद जो उम्र थी एज रिलैक्सेशन की कोई मंजूरी नहीं दी थी। नंबर 1 तो ये होगी जी। दूसरी, जबकि नईम बुखारी के मामले में हुकूमत ये कहती है कि नईम बुखारी के केस में उनकी जो उम्र की रिलैक्सेशन है इसमें हुकूमत ने मंजूरी दी है। दूसरा जी, उस वक्त की अताउल्लाह कासमी के दौर में यानी कि मियां नवाज शरीफ के दौर में वफाकी काबीना से उनकी तैनाती की मंजूरी ही नहीं ली गई थी, यानी कि उनको तैनात कर दिया गया लेकिन उनकी तैनाती की मंजूरी वफाकी काबीना ने नहीं दी थी। इसी तरह दूसरा जो नईम बुखारी साहब का मामला है वो ये कहते हैं कि वफाकी काबीना ने की मंजूरी से ही नईम बुखारी को चेयरमैन पाकिस्तान टेलीविज़न तैनात किया गया था। तीसरा ये है जी, उस वक्त के वज़ीर आज़म ने ज़ुबानी अहकामात पे इनको अताउल्लाह कासमी को पाकिस्तान टेलीविज़न में तैनात कर दिया था और ये जी आर्टिकल 95A जो मेमोरेंडम एंड वो जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएट ऑफ पाकिस्तान टेलीविज़न है ना, उसके तहत वो तनख्वाह नहीं ले सकते थे, मगर उन्होंने तनख्वाह भी ली। यानी कि ये मैं 2 पॉइंट आपको बता दिए हैं, तीसरा और चौथा। तो उस वक्त के वज़ीर आज़म ने उनको ज़ुबानी अहकामात पर अताउल्लाह कासमी को तैनात कर दिया था और लेकिन अब जो नईम बुखारी की तैनाती हुई थी वो वफाकी काबीना की मंजूरी से हुई थी। इसी तरह वो चौथा पॉइंट ये कि वो सैलरी नहीं ले सकते थे मगर वो लेते रहे। लेकिन नईम बुखारी के मामले में मामला उलट है और उनकी इस आर्टिकल पर जो अमल दरामद भी हुआ है और ये उनका ओहदा जो है एजाज़ी है और चेयरमैन के तौर पे वो एजाज़ी चेयरमैन थे, जबकि उन्होंने कोई तनख्वाह भी नहीं लेनी थी नईम बुखारी साहब ने। अच्छा जी, 5वां पॉइंट ये है कि अताउल्लाह कासमी ने PTV से मेडिकल जो अखराजात की मद में भी भारी मुआवजा लिया। ये जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन है उसने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आगाह किया है कि 5वां जो फ़र्क ये है नईम बुखारी और अताउल्लाह कासमी केस में क्यों इनको आपस में नहीं यानी कि मुआवजा किया जा सकता था। तो ये रीज़निंग दे रहे हैं कि नईम बुखारी ने कोई भी मेडिकल की मद में कोई आज तक मुआवजा नहीं लिया पाकिस्तान टेलीविज़न से, जबकि अताउल्लाह कासमी लेते रहे। इसी तरह जी अगला जो है जो अताउल्लाह कासमी का मैंने आपको बता दिया कि वो अनलिमिटेड फ्यूल भी ले रहे थे, वो सरकारी गाड़ी भी ले रहे थे और उसकी मेंटेनेंस भी लेते रहे हैं। ये कौन ले रहे थे? अताउल्लाह कासमी। इसलिए वो हुकूमत ये समझती है कि उनका मुआवजा इसलिए नहीं हो सकता कि नईम बुखारी साहब ना तो सरकारी गाड़ी ले रहे थे, ना ही कोई मेंटेनेंस ले रहे थे, ज़ाहिर बात है, और ना ही वो कोई फ्यूल ले रहे थे, जबकि अताउल्लाह कासमी अनलिमिटेड चीज़ें ले रहे थे उस वक्त की गवर्नमेंट से यानी कि पाकिस्तान टेलीविज़न से। 7वां जी, अताउल्लाह कासमी एंटरटेनमेंट की मद में वो अलाउंस भी ले रहे थे और वो उस टाइम जो उनको दिया गया था वो उसकी कोई हद भी मुकर्रर नहीं थी, यानी कि उनको एंटरटेनमेंट अलाउंस जो मिल रहा था उसकी कोई लिमिट मुकर्रर नहीं थी। वो जितना दिल खुला करके यूज़ करें, खाएं पिएँ, अयाशी करें, कोई दोस्त आ जाए, मेहमान आ जाए, जो मर्ज़ी मंगाएं, कढ़ाई मंगवा लें, रोटी मंगवा लें, खाना मंगवा लें, पिज़्ज़ा मंगवा लें, सब कुछ मंगवा सकते थे। तो ये था उनका एंटरटेनमेंट अलाउंस। लेकिन नईम बुखारी साहब
یہ انٹرٹینمنٹ کی مد میں بھی جو اخراجات تھے وہ اپنی پاکٹ سے ادا کر رہے تھے، وہ نہیں لے رہے تھے۔ یہ ہے جی ایک وہ بنیادی فرق جو 7واں بنیادی فرق بتایا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کو۔ جس کے بعد 8واں، موبائل کی سہولت بھی میسر تھی، یعنی کہ عطا اللہ قاسمی صاحب کو ایک موبائل بھی دیا گیا تھا، موبائل میں سم بھی ڈالی گئی تھی، اور سم میں بیلنس اتنا ڈالا گیا تھا کہ کالیں کرو، کرتے جاؤ کرتے جاؤ کرتے جاؤ، کبھی ختم نہیں ہوگا آپ کا بیلنس، ان لمیٹڈ بیلنس ان کو دے دیا گیا تھا، اور تاکہ وہ موجیں کریں، انجوائے کریں اس عمر میں، جہاں جس دوست کو دل کرے، بلکہ ساتھ بیٹھے دوست نے اگر کوئی کال کرنی تو اس کو پکڑا دیں، یار میرے موبائل سے کر لے، فری کا ہے، تو ان کو وہ فری کی ایک سہولت ملی ہوئی تھی۔ تو جس کے بعد اس کی کوئی لمٹ مقرر نہیں تھی، لیکن نعیم بخاری صاحب یہ بھی سہولت نہیں لے رہے تھے، ان کو یہ سہولت بھی میسر نہیں تھی، وہ موبائل بھی اپنا ہی یوز کر رہے تھے، انہوں نے حکومت سے یا پاکستان ٹیلی ویژن سے کوئی موبائل نہیں لیا تھا۔ اچھا جی، 9واں آپشن یہ ہے کہ ان کو 2 ٹیلی فون بھی دیے گئے تھے، ایک ان کے گھر پہ اور ایک ان کو ان کے آفس میں، یعنی کہ یہ 2 ان کو ٹیلی فون بھی مل گئے۔ موبائل پہ اگر وہ دل بھر جائے تو ٹھیک ہے، وہ بھی ان لمیٹڈ تھا، لیکن یہ بھی ان لمیٹڈ کھلا، یعنی کہ آپ کی اگر سگنل پرابلم ہو گئی ہے تو آپ پی ٹی سی ایل اٹھائیں اور کالنگ کرنا شروع کر دیں اور لگاتار کرتے جائیں مفت میں، کیونکہ مفت دل وہ کیا ہوتا ہے، چلیں جملہ بھول گیا ہوں میں، بتا دل بے رحم کیا ہوتا ہے، مال مفت دل بے رحم، وہ سلسلہ تھا، وہ بھی ان کو سہولت میسر تھی۔ لیکن نعیم بخاری صاحب کے معاملے میں ان کو کوئی ایسی سہولت میسر نہیں تھی، نہ تو ان کو رہائش گاہ پہ، ان کے رہائش گاہ پہ ان کو کوئی ٹیلی فون نہیں دیا گیا تھا، آفس میں ظاہر ہے ہوگا، لیکن ان کو رہائش گاہ پہ ایسا کوئی سہولت نہیں دی گئی تھی۔ یہ ہو گئی 9واں۔ اب 10واں آ جائیں جی، عطا اللہ قاسمی صاحب کا جو نام تجویز کیا تھا وہ اس وقت کے وزیر اطلاعات نے کیا تھا، اور یہ یقیناً پرویز رشید صاحب نے ہی ان کو تعینات کیا تھا، اور ان کے اچھے تعلقات تھے، اور انہوں نے ان کا نام تجویز کیا، اور اس کے بعد ان کو پی ٹی وی میں تعینات کر دیا گیا۔ لیکن حکومت یہ کہتی ہے کہ نعیم بخاری صاحب کا جو نام ہے وہ اس طرح نہیں آیا، بلکہ ان کا جو SECP کا سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن کا جو ایک ڈیٹا بینک ہوتا ہے، ان کے جو طے کردہ ڈیٹا بینک سے ان کا نام منتخب کیا گیا، اور اس میں جو رولز اینڈ ریگولیشن تھے 2013 کے، ان کو مد نظر رکھ کے ان کو نام ان کا فائنل کیا گیا چیئرمین پاکستان ٹیلی ویژن کے لیے، جس کے بعد وہ تعینات ہو گئے۔ یہ تھی جی وہ 10 وجوہات جو حکومت نے یا وفاقی وزارت اطلاعات نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دی تھی، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کا یہ کہنا تھا کہ کیونکہ تعیناتی میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کو مد نظر نہیں رکھا گیا، یہ وجوہات کافی نہیں ہیں ان کی تعیناتی کے لیے۔ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کی خلاف ورزی ہو رہی ہے تو وہ نہیں رہ سکتے، بٹ آج کیونکہ جو انہوں نے درخواست نمٹا دی ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ کوئی قدغن نہیں، اگر حکومت لگانا چاہتی ہے تو لگا لے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کی روشنی میں۔ تو مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔